क्या तकलीद करनी चाहिए? क्या इमामों को मानना चाहिए? अगर इमामों को मानना है तो किस इमाम को मानना चाहिए? इमाम बुखारी को मानना है या इमाम अबू हनीफा को मानना है? करीब है आसमान से पत्थर बरस पड़े, मैं तुझे अल्लाह और उसके रसूल की बात बता रहा हूँ, तू मुझे अबू बकर और उमर की बातें बता रहा है। आम तौर पर अक्सर तकलीद वाले यही बात करते हैं कि भाई आप किसी इमाम को लाजमी माने, चाहे आप इमाम अबू हनीफा को माने, चाहे आप शाफई को माने, लेकिन किसी को माने ज़रूर, क्योंकि अगर आप किसी को मानेंगे नहीं ना तो ये बहुत बड़ा मसला हो जाएगा, जैसा कि मुफ्ती तारिक मसूद साहब इस वीडियो में कह रहे हैं। मसला सिर्फ ये नहीं है कि चारों में से किस इमाम को मानना है, इसके बाद इससे बड़ा मसला ये खड़ा हो जाता है कि जिस इमाम की बात माननी है फिर क्या 100% उसी इमाम की बात माननी है? क्या मुमकिन है कि अगर उस इमाम ने कोई बात गलत कर दी है तो फिर हम उस बारे में क्या कहेंगे? क्या फिर उस गलत बात को छोड़ के सही बात की तरफ जाएंगे? हर आलिम क्लेम यही करेगा कि जी बिल्कुल, अगर आपने किसी की बात गलत सुन ली है, इमाम अबू हनीफा से मिसाल के तौर पे कोई बात गलत हो गई है, तो सारे यही कहेंगे, हर बंदा यही कहता है कि फिर हम उनकी बात नहीं मानेंगे। लेकिन असल में ऐसा नहीं है। इनसे कहें कि इमाम अबू हनीफा की कोई 10 गलतियां बता दें, कोई 10 गलतियां ऐसी बता दें जो इन्हें मिला था कि इमाम अबू हनीफा ने की हैं और इसके बाद उन्होंने बदल ली हैं। चलें 10 ज़्यादा है, कोई 5 गलतियां निकाल दें, मगर ऐसा नहीं होगा। इस फ़िरका परस्ती में जो बंदा, इस तकलीद परस्ती में जो बंदा इमाम अबू हनीफा को मानता है वो उनकी सारी बातें मानेगा। उस बंदे के पास पूरी फ़िका में आप ढूंढ लें, कोई भी आज तक इन्हें ऐसी 10-15 गलतियां नहीं मिल सकी जो इमाम अबू हनीफा एक तरफ हों और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान एक तरफ हो और ये उसको कबूल कर लें। हालांकि हकीकत में ऐसे है, आप हदीस खोलेंगे आपको फ़ौरन पता लग जाएगा, लेकिन ये लोग कभी भी उस अंधी तकलीद में नहीं मानेंगे और दावा यही करेंगे कि भाई हमें दिखाओ, हमें आप वसल्लम की कोई बात दिखाओ, तो हम इमाम अबू हनीफा की जो बात है उसको रद्दी की टोकरी में फैलते हैं, जैसा कि उन्होंने खुद फरमाया था, लेकिन अमलन इस पे कोई भी अमल नहीं करता। बल्कि उसके बरक्स अगर कोई बंदा इनसे ये कह दे कि भाई मैं किसी की तकलीद नहीं करता, मैं अल्लाह और अल्लाह के रसूल की बात मानता हूँ, तो ये फिर उसे कह देते हैं भाभी है। कोई सहाबा का दिफा करे तो ये देवबंदी है, कोई इश्क रसूल की बात करे तो ये तो पक्का बरेलवी है, कोई हज़रत अली से मोहब्बत का इजहार करे तो ये पक्का राफसी है। इस तरह के अलकाबात से कोई भी नहीं बचा। हमारे बहुत बड़े जो मुहद्दिस और आलिम हैं वो भी इनसे नहीं बच सके, क्योंकि लोग अक्सर जो भी सही हक के लिए उठता है उसको कोई ना कोई नाम दे देते हैं। हत्ता कि यहाँ तक हुआ कि इमाम शाफई के बारे में कि जब वो अहले बैत की मोहब्बत का बार बार जिक्र करते थे तो लोगों ने कहना शुरू कर दिया ये राफजी हैं, जिसके ऊपर उन्हें ये कहना पड़ा कि ए जिन्नो इंस गवाह हो जाओ, अगर आप सल्लम की आल से मोहब्बत करना राफजी होना है तो मैं राफजी हूँ। तो बात करने का मकसद है कि जो तकलीद है वो सिर्फ ये नहीं कि आपने इमामों को देख के करना है, बल्कि अगर आपने किसी सहाबी की भी तकलीद करनी है तो उसका अमल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से साबित होना चाहिए। ऐसे नहीं है कि एक तरफ किसी सहाबी की बात होगी और दूसरी तरफ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात होगी, तो हमें हर हाल में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात को ही तस्लीम करना है। मसनद अहमद में एक वाक़या है, इब्ने अब्बास का मुकालमा है उर्वा ताबई के साथ। उर्वा ताबई कहते हैं कि लोग हज तमत्तो की वजह से गुमराह हो रहे हैं। इब्ने अब्बास ने कहा ऐसी बात नहीं है, हज तमत्ता सुन्नत है। तो वो आगे से कहते कि हजरत उमर तो इसकी इजाज़त नहीं देते थे। इब्ने अब्बास को इस बात पे बड़ा गुस्सा आया, कहते करीब है आसमान से पत्थर बरस पड़े, मैं तुझे अल्लाह और उसके रसूल की बात बता रहा हूँ, तू मुझे अबू बकर और उमर की बातें बता रहा है। क्योंकि हज़रत उमर इस गलती पे थे कि वो हज्जत तमत्ता करने की इजाज़त नहीं देते थे, जबकि ऐसा नहीं था। इसी तरह एक और वाक़या है कि अब्दुल्ला बिन उमर से एक बंदे ने पूछा क्या हज्जत तमत्तो किया जा सकता है? उन्होंने कहा हाँ बिल्कुल किया जा सकता है, इस्लाम में इसकी सहूलत मौजूद है। असल में हज्जत तमत्तो ये होता है कि आप एक ही सफ़र में हज और उम्रा करते हैं। जिस तरह आजकल हम जाते हैं तो हज भी इकट्ठा कर लेते हैं, उम्रा भी इकट्ठा कर लेते हैं, लेकिन पहले ऐसे नहीं था। पहले उम्रा के लिए अलग सफ़र करना पड़ता था, हज के लिए अलग से सफ़र करना पड़ता था। एक ही सफ़र में आप दोनों काम नहीं कर सकते। तो आगे से उस शख्स ने कहा आप तो कह रहे हैं कि कर सकते हैं, लेकिन जो अमीरुल मोमिनीन है हज़रत उमर, वो तो इस बारे में कहते हैं कि नहीं किया जा सकता। जब उस बंदे ने अब्दुल्ला बिन उमर का जवाब सुना तो उसने कहा कि मुझे तो समझ नहीं आ रही, मैंने तेरे वालिद से पूछा है यानी हज़रत उमर से, तो वो तो कह रहे हैं नहीं कर सकते, अब मैं किसकी मानूं? तेरे बाप का तो तजर्बा भी ज़्यादा है, वो उम्र में भी ज़्यादा हैं, वो सीनियर हैं, उनका आपसे सल्लम के साथ वक्त भी ज़्यादा गुजरा है, तो मुझे बता मैं किसकी बात मानूं? मैं तेरी बात मानूं या तेरे बाप की बात मानूं? इस पर अब्दुल्ला बिन उमर ने जवाब दिया कि शरीयत आप सल्लम पे नाजिल हुई है, मेरे बाप पे नहीं। यानी कि जो अहकाम आप सल्लम ने बताए हैं वो बाइन ही एज इट इज़ करने पड़ेंगे, उसमें ज़रा बराबर भी, रत्ती बराबर भी रद्दो बदल और फ़र्क नहीं किया जा सकता। अब ये देखें कि ये वाक़या हमें ये भी बताता है कि अगर कोई वालिद है या इवन हत्ता कि वो सहाबी भी हैं, इसके बावजूद इवेंचुअली फाइनल डिसीजन जो होगा ना वो आप सल्लम के होंगे। क्यों? क्योंकि वो
اللہ کی ہیں، اللہ کے فیصلے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے تھرو ہمارے پاس آئے ہیں، تو ہمیں وہی حتمی ماننے پڑیں گے۔ اس طرح نہیں کیا جا سکتا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی باتوں کو ٹرم کر کے کسی اور کی بات جو ہے نا وہ آگے لے کے جا سکتی ہے، وہ فائنل ڈیسیژنز ہیں۔ اور بخاری مسلم سے ہمیں واقعہ ملتا ہے کہ یہ پابندی جو حضرت عمر کے دور میں لگی تھی، جو کہ کچھ حضرت عثمان کے دور میں بھی کنٹینیو ہوئی تھی، حضرت علی دونوں ٹائم پہ مخالفت کرتے رہے تھے اور کہتے رہے تھے کہ مجھے چاہے آپ کی جتنی مرضی مخالفت کرنی پڑے لیکن یہ کام میں نہیں ہونے دوں گا۔ تو اس لیے انہوں نے حضرت عمر کے دور میں بھی اور حضرت عثمان کے دور میں بھی اس کی مخالفت کی، اور آخرکار یہ حضرت علی کے دور میں پھر اس طرح سے مکمل جاری ہو سکا کہ اس کے بعد کبھی بھی حج تمتع کا سلسلہ نہیں رکا۔ اب یہاں انسان ایک سوال کر سکتا ہے کہ یہ کیسے ممکن ہے کہ حضرت ابوبکر، حضرت عمر، حضرت عثمان، حضرت علی، یہ لوگ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ بہت زیادہ رہے ہیں، تو یہ کیسے ممکن ہے کہ کوئی بات ان سے چھپی رہ گئی ہو؟ ممکن ہے، یہ بالکل ممکن ہے، ایسا ہو جاتا ہے۔ آپ کو ایک اور واقعہ سنا دیتا ہوں۔ حضرت حسان آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریف میں کچھ نعتیہ کلمات پڑھ رہے تھے، حضرت عمر مسجد سے گزر رہے تھے تو انہوں نے گھور کے حضرت حسان کی طرف دیکھا، تو حضرت حسان نے کہا مجھے کیوں گھور کے دیکھ رہے ہو؟ تجھ سے بہتر شخص یہاں پہ موجود ہوتا تھا اور میں اس کے لیے بھی اشعار پڑھتا تھا، یعنی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف اشارہ تھا۔ تو اس پر حضرت عمر نے کہا اچھا گواہ لے کے آؤ، تو ساتھ ہی حضرت ابو ہریرہ بیٹھے ہوئے تھے، تو حضرت حسان نے کہا ابو ہریرہ بتاؤ کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم میرے لیے ممبر نہیں رکھواتے تھے اور بلکہ یہ دعا بھی کرتے تھے کہ اے اللہ روح القدس کے ذریعے حسان کی مدد کر، اس کے اشعار کافروں کو جواب دیتے ہیں، اور اللہ سے مدد کی دعا کرتے تھے میرے لیے۔ تو جس پر حضرت ابو ہریرہ نے کہا کہ اللہ کی قسم بالکل ایسا ہی ہے، یہ بات بالکل ٹھیک ہے۔ یہ تو تھے حضرت عمر، جب انہیں فوراً پتہ چلا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بات ہے تو وہ مان گئے۔ لیکن ہمارا کیا حال ہے؟ کیا ہم ایسے کرتے ہیں اور ہم ایسے کیوں نہیں کرتے؟ کیوں جب ہمیں حق بات پتہ لگ جائے تو ہم کیوں نہیں مانتے؟ اصل میں اس کے پیچھے ایک نفسیات ہے، وہ یہ ہے کہ انسان کے اندر، اس کی نیچر میں، ایک بچے کے اندر، آپ بچے کو دیکھیں تو اس کے اندر ایک نیڈ ٹو بلونگ ہوتی ہے جس کو وہ ہمیشہ سے فلفل کرنے کی کوشش کرتا ہے۔ مثلا ایک بچہ دوسرے بچوں کے گروپ میں کمفرٹیبل فیل کرتا ہے، بچہ دوسرے بچوں کے ساتھ کھیلنا پسند کرتا ہے۔ آپ کی شخصیت جس طرح کی ہے آپ اس طرح کے لوگوں میں رہنا پسند کرتے ہیں۔ اگر آپ ایشین ہیں آپ ایشین لوگوں میں رہنا پسند کریں گے، اگر آپ کالے ہیں آپ کالوں میں رہنا پسند کریں گے۔ جس طرح کے آپ خود ہیں، آپ کی خاص طور پہ نفسیات ہیں، آپ اپنے ارد گرد اسی طرح کے لوگوں سے گھرے ہوتے ہیں۔ کیوں؟ کیونکہ آپ کو ایک ویلیڈیشن چاہیے ہوتی ہے کہ آپ جو بات کریں دوسرے اس کو قبول کریں، آپ جس چیز پہ ہاں بولیں آپ یہ میک شور کر لیں کہ دوسرے بھی اسی کو ہاں کہہ رہے ہیں۔ ایسا تو نہیں ہوتا کہ ہم ہر وقت دوسروں سے اختلاف کرتے رہتے ہیں، کیونکہ ہمارے اندر یہ ہے کہ ہم نے دوسروں کے ساتھ مل کے چلنا ہے، ہم نے گروپ میں رہنا ہے، اسی لیے ہماری برادریاں بنتی ہیں۔ ہر برادری کے اندر کچھ ٹریڈز ہوتے ہیں جو باقی سب میں کامن ہوتے ہیں۔ تو یہ ایک اصل میں ایک نفسیات میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ کیوں ہم ایک بات کو چھوڑنا نہیں چاہتے، بلکہ ہم کوئی کام کرتے وقت بھی اکثر جب ہمیں 100% پتا بھی ہو ہم ٹھیک ہیں پھر بھی ہم دوسرے سے پوچھ لیتے ہیں ٹھیک ہے نا، کیونکہ گروپ کے اندر ہم سروائیو کرنا چاہتے ہیں، ہم چاہتے ہیں باقی لوگ ہمارے ساتھ مل کے چلیں۔ تو یہی جو ہمارے اندر ایک چیز ہے، یہ بچے کے اندر تو ہونا بہت ضروری ہے، کیونکہ اگر بچے کو یہ چیز نہیں پتا ہوگی تو وہ ہر غلط کام کرنے سے پہلے بھی والدین سے نہیں پوچھے گا، جس سے وہ اپنا نقصان کر بیٹھے گا۔ تو بچوں کے لیے تو ٹھیک ہے کہ وہ بار بار پوچھتے ہیں کہ یہ ٹھیک ہے وہ ٹھیک ہے، لیکن جو بڑے ہیں ان کے دماغ کے اندر وہ حصے ایکٹیویٹ ہو چکے ہوتے ہیں، جس کے بعد وہ خود سوال کرتے ہیں، وہ خود چیزوں کو پرکھنے کی صلاحیت رکھتے ہیں، اور اسی لیے ان کے لیے صرف ایک رول ماڈل ہونا چاہیے، وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہے، کوئی اور رول ماڈل نہیں ہونا چاہیے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم صرف جب رول ماڈل ہوں گے تب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بات سنیں گے، تب آپ یہ کبھی بھی نہیں کہہ سکیں گے کہ اچھا وہ یہ رفع الیدین کی حدیث مل گئی ہے لیکن امام ابو حنیفہ کو یہی سمجھ آئی تھی کہ نہیں کرنا تو میں نہیں کروں گا، اچھا اونچی آمین کی حدیث مل گئی ہے لیکن میرے بڑے کو تو یہی سمجھ آئے گی تو میں نے یہی کرنا ہے۔ حضرت علی کے بارے میں مولا علی کی حدیث مل گئی ہے کہ مولا علی کہنا ٹھیک ہے لیکن میں نہیں کر سکتا کیونکہ میرے فرقے میں، اہل حدیث کے فرقہ میں یا جس فرقہ میں بھی یہ کہنا غلط ہے، لہٰذا میں نہیں کہہ سکتا۔ نہیں، پھر آپ یہی کرتے ہیں کہ جو مجھے مل گئی یہ چیز میں اس کے اوپر 100% یقین کروں گا۔ چینل کو سبسکرائب کر دیں اور نیکسٹ یہ بھی بتائیں کہ کس چیز کے اوپر اور کس ٹاپک کے اوپر ویڈیو بنانی چاہیے۔ جزاک اللہ۔